6 महीने लड़की लड़का अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते रहे फोन पे, लेकिन बिल आखिर जब शादी में सिर्फ 1 महीना रह गया तब जाकर लड़के की असलियत खुलने लग पड़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बिलाल जफर कनाडा से। कभी कभार सोशल इश्यूज के ऊपर बात करता हूं, तो सामिया हिजाब मेरी सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने अपना मसला मेरे साथ शेयर किया है। शादी को 1 महीना रह गया है सामिया हिजाब की, और मार्की भी बुक हो गई है, तमाम इंतजामात हो चुके हैं, दावत के कार्ड भी बांटे जा चुके हैं, किस किस को बुलाना है सब दावतनामे दिए जा चुके हैं, और ब्राइडल ड्रेस भी लिया जा चुका है, मेकअप की बुकिंग हो गई है, सब कुछ रेडी है। ऐसे में लड़के का नाम है तनवीर। तनवीर अपने माँ बाप के साथ आता है, और अभी जो लेटेस्ट इनकी सिटिंग हुई है उसमें तनवीर के माँ बाप ये कहकर गए हैं बातों बातों में कि हमारे यहाँ ये रस्म है कि बारात वाले दिन लड़की वाले लड़के वालों को कपड़े देते हैं तोहफतन। ये कोई मजबूरी नहीं है, हम ये नहीं कह रहे कि लाजमी ऐसा करें, लेकिन एक रस्म है। हमने सोचा कि क्योंकि 2 खानदान एक होने जा रहे हैं, तो जो जो रसूमात हमारी तरफ राइज हैं आपके गोश गुजार कर दें। तो बड़े तरीके से ये बात उनको सुना गए हैं, उनको कह गए हैं। और सामिया कहती हैं कि हमें ये लगता है कि वो ये कहना चाह रहे थे कि हम भी ऐसा करें। उन्होंने ये भी कहा कि उनके क्योंकि 120 गेस्ट्स मुतवक्को हैं बारात के दिन, तो कह रहे थे उसमें से 45 मर्द होंगे, बाकी खवातीन और बच्चे होंगे। मतलब बच्चों की तादाद कुल 20 है, तो बाकी सब खवातीन हैं। कहते हैं कि हमारे यहाँ ब्रांडेड कपड़े देने का रिवाज है। बारात वाले दिन लड़की वाले देते हैं लड़के वालों के तमाम रिश्तेदारों को, मतलब सारे बारातियों को जोड़े मिलते हैं, तो वो बहुत खुश होते हैं और खुले दिल के साथ लड़की को वेलकम करते हैं और उसको दुआएं देते हैं और नेक तमन्नाएं देते हैं। तो सामिया कहती हैं कि मैं और अम्मी अबू बहुत ज़्यादा परेशान हैं। हालांकि तनवीर से मेरी बातचीत चल रही थी, पिछले आधे साल से 6 महीने से बातचीत चल रही थी और अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की कोशिश थी इनकी आपस में। तो कहती हैं कि मुझे लगता है कि तनवीर कहीं ना कहीं अपने माँ बाप के असर में है, और तनवीर की ऐसी सोच नहीं है, सिर्फ उसके माँ बाप इस तरह से सोचते हैं। मुझे यकीन है कि जब एक दफ़ा शादी हो जाएगी तो तनवीर को मैं मोल्ड कर लूंगी, तनवीर को मैं एक बेहतर इंसान बना पाऊंगी। लेकिन अभी मुझे लगता है कि वो अपने पेरेंट्स के ज़ेरे असर है। लेकिन अम्मी इस बात से बहुत परेशान हो गई है जो अभी तनवीर के पेरेंट्स कह कर गए हैं। हालांकि मैं अम्मी को कह रही हूँ कि तनवीर ऐसे नहीं है, तो वो कहती हैं कि अगर तनवीर ऐसा नहीं है तो तनवीर ने क्यों कोई स्टैंड नहीं लिया, तनवीर ने तुम्हें क्यों नहीं कहा कि वो बात बस ऐसे ही कही थी अम्मी ने, दरअसल ऐसा कुछ नहीं है, हम ऐसा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहे। हालांकि तनवीर तुम्हें हर बात बताता है, सुबह कब उठता है, दिन को क्या खाता है, शाम को कहाँ जाता है, डिनर क्या किया था, सोने से पहले तुमसे आखिरी बात करता है, एक एक चीज तुम्हें बताता है, तुम उसके बारे में सब कुछ जानती हो। लेकिन तनवीर से इतना ना हुआ कि ये कह देता कि ये जो बात करके गए, हालांकि 2 दिन हो चुके हैं इस बात को हुए, तो अब तक तो वो तुम्हें बता ही सकता था, लेकिन उसने इस बारे में बिल्कुल जिक्र नहीं किया। तो सामिया कहती है कि ये बात तो सही कह रही है अम्मी, लेकिन मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, तो मैं इस बारे में क्या कहूँ। तो आपसे बिलाल भाई इसलिए मैं पूछ रही हूँ क्योंकि कुछ वीडियोस आपने इस बारे में बनाई हैं जो शादियों रिश्तों से मुतल्लिक हैं। हालांकि ये आपके चैनल का मेन फोकस या मेन मजमून नहीं रहता, लेकिन कभी कभार आप इस बारे में भी बात करते हैं, तो मेरी जिंदगी की ये परेशानी थी, मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर करूंगी, सोचती हूँ आप क्या कहते हैं। नाज़रीन, सुनकर मैंने सामिया को कहा, देखें ये एक बहुत बड़ा रेड फ्लैग है कि अगर वो एक्सपेक्ट करते हैं कि आप लोग उनके 145 या जितने भी आपने बताया रिश्तेदारों को ब्रांडेड जोड़े देंगे। आजकल एक ब्रांडेड जोड़ा अगर आप अनसिला भी लेते हैं जिस पर कोई कढ़ाई ना हुई हो, तो पाकिस्तान में वो भी कोई 4,000, क्योंकि टैक्स भी पे करना होता है, 3,500-4,000 का वो भी मिलता है। मल्टीप्लाई दैट बाय 140, ये खाम खा का लाखों का खर्चा आपके हिस्से में नहीं आना चाहिए। इसकी कोई दीनी हैसियत नहीं है, ये हमारे मजहब से साबित नहीं है, बल्कि हमारे मजहब से तो ये जो बारात का पूरा फंक्शन ही है जिसमें लड़की वालों को तमाम इंतजामात करने होते हैं, ये साबित नहीं है। ये वलीमा होता है जो लड़के ने करना होता है। लड़की के माँ बाप का फर्ज है कि गवाहों की मौजूदगी में निकाह पढ़वाएं और रुखसत कर दें। तो ये
جتنا کچھ وہ آپ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. تو یہ دس از اے ویری بگ ریڈ فلیگ. اور ابھی آپ کی شادی ہوئی نہیں ہے, اس سے پہلے اگر آپ کو کوئی بھی موقع ملتا ہے ان کو جاننے کا مزید, اور اگر آپ کو کچھ بھی دال میں کالا لگتا ہے تو اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے, کیونکہ ایک دفعہ جب شادی ہو جاتی ہے اس کے بعد جب ٹوٹتی ہے تو وہ ساری عمر کے لیے ایک رہتی ہے چیز کہ شادی ہوئی تھی. لیکن ابھی آپ کی ہوئی نہیں ہے تو چاہے ہونے سے پہلے ختم بھی ہو جاتی ہے, سو دیٹ از مچ لیسر ڈیمیج دین دی ادر تھنگ. لیکن یہاں پر یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کو انکار کرنا چاہیے یا نہیں. سامیہ کہتی ہیں کہ میں بڑی پریشان ہوں. میں نے کہا کہ آپ یہ کریں, اگر آپ کو لگتا ہے لڑکا اچھا ہے اور صرف وقتی طور پر اپنے ماں باپ کے زیر اثر ہے اور اس کی اس طرح کی سوچ نہیں ہے یا وہ لوگ لالچی نہیں ہے, تو آپ راہ راست یا کھلم کھلا انکار نہ کر دیں, بلکہ آپ سیف پلے کریں. جیسے انہوں نے آپ کو بتایا ہے کہ ان کی طرف کی یہ رسومات ہیں, اسی طرح سے آپ لوگ بھی ان کے گوش گزار کریں کہ آپ کی طرف کی یہ رسومات ہیں کہ جب ولیمہ ہوتا ہے تو جو گیسٹس آتے ہیں لڑکی کی طرف سے, ہماری طرف یہ رسم ہے کہ لڑکی والوں کو بھی تحفے دیے جاتے ہیں. مطلب جب لڑکی والے جاتے ہیں ولیمے پر تو جو ریسیو کرنے والے ہوتے ہیں لڑکے والے, وہ تمام گیسٹس کو تحفے دیتے ہیں اور برانڈڈ کپڑے دیتے ہیں. تو آپ بلکہ شوگر کوٹ کر کے اس طرح سے کہیں کہ کیسا اتفاق ہے ماشاء اللہ کہ جیسی رسومات آپ کے خاندان میں پائی جاتی ہیں ہو بہو ویسی ہی رسومات ہمارے خاندان میں بھی پائی جاتی ہیں. یہ تو کمال ہی ہو گیا. تو آپ کہیں کہ ہماری طرف بھی ایسی ہی رسم ہے تو انشاءاللہ ہم بھی اس طرح کا کریں گے. تو پھر آپ بتائیں کہ آپ بھی کریں گے. ان سے اس بات کا جواب لیں, اس بات کی یقین دہانی کروائیں, اور اس کے باوجود اگر وہ آپ کو یقین بھی دلا دے تب بھی کوئی مہنگے کپڑے لینے کی ضرورت نہیں ہے. برانڈڈ کہہ رہے ہیں نا, برانڈز تو بہت سے ہوتے ہیں, کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ ہائی اینڈ برانڈز پر جائیں. آپ بولیں کہ جتنی ہماری استطاعت ہے اس کے مطابق ہم دے دیں گے, اور پھر اگر وہ آپ کر سکیں تو کریں, نہیں تو اپنے اوپر اس کو بھی کوئی لازم کر لینے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اگر وہ لوگ اچھے ہیں, گزارے لائق ہیں, مطلب آپ کو لگتا ہے, تو وہ اس بات کا بالکل بھی برا نہیں منائیں گے, بلکہ سمجھیں گے کہ جس قسم کی گندی یا خرافات قسم کی رسومات ان کے خاندان میں رائج ہیں تو اوروں کے خاندانوں میں بھی ہوتی ہیں, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے, تو وہ لوگ مائنڈ نہیں کریں گے. اور اگر اس بات کو وہ مائنڈ کرتے ہیں اور اس بات کو بنیاد بنا کر رشتے میں کچھ کھٹائی آ جاتی ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ بات آگے نہیں بن پڑے گی, تو اس کو غنیمت جانیے اور سمجھیں کہ یہ اللہ کی طرف سے آپ کی مدد ہو رہی ہے. یو گیو دم اے فیئر چانس. آپ نے خود سے کوئی انکار نہیں کیا, بلکہ انہوں نے جس قسم کی بات آپ کے ساتھ کی اسی قسم کی بات آپ بھی کرنے کا حق رکھتے ہیں, اور ان کے ساتھ کریں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ بیک آف ہو جاتے ہیں تو لیٹ دم گو. لیکن اگر وہ نہیں ہوتے دین آپ یو اسٹینڈ چانس سنس یو آر سیئنگ کہ لڑکا خود اچھا ہے. سڈنلی ایک جذباتی فیصلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, سوچ سمجھ کر آپ فیصلہ کریں. اگر اب بات اس حد تک آگے چلی گئی ہوئی ہے اور آپ نے مارکی بھی بک کروا لی, جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ فنکشنز بھی سارے پلانڈ ہیں, کارڈز ہیو بین ڈسٹریبیوٹیڈ, آپ نے پارلر بھی بک کر لیا ہے, جوڑے بھی لے لیے, سب کچھ مطلب ہوا ہے. سو اگر وہ اس قسم کی بات اب کر رہے ہیں تو اس قسم کی بات آپ بھی کر دیں, اینڈ دین لیٹس سی. ویورز, آپ اس بارے میں کیا سمجھتے ہیں؟ نیچے کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے کہ ان کی اس فرمائش پر یا اس توقع پر ان کو جوڑے ملنے چاہیے یا چھتر ملنے چاہیے. نیچے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. اور کیا جو میں نے مشورہ دیا ہے سامیہ کو کہ انہوں نے جس قسم کی بات کی ہے اسی قسم کی رسومات کا ان کو بھی بتا دیں, ان کے بھی گوش گزار کر دیں, تو یہ مناسب بات ہے؟ یا اس سے بڑھ کر اگر آپ کچھ سمجھتے ہیں, کوئی مشورہ آپ دے سکتے ہیں سامیہ کو, تو وہ مجھے امید ہے ضرور یہ ویڈیو دیکھیں گی اور کامنٹس بھی پڑھیں گی, تو انشاءاللہ آپ کے ہو سکتا ہے کسی مشورے سے ان کو فائدہ مل جائے. تو نیچے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا. آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر کسی زبردست کانٹینٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.